अस्सलामु अलैकुम। मेरा नाम बिस्मा उमर और मैं तवक्कल जनरल स्टोर की ऑपरेशनल मैनेजर हूँ और जहाँ हम मार्केट से आधी कीमत पर लोगों को राशन फराहम करते हैं और मैं लुक आफ्टर करती हूँ हमारे दोनों ब्रांच यूसुफ गोट और मोमिन गोट एंड मैं अपने स्टाफ को भी लुक आफ्टर करती हूँ और मेरा जो काम है अल्हम्दुलिल्लाह पिछले 2 साल से कंटिन्यू है और अब 2 साल से ज़ायद हो गए हैं अल्हम्दुलिल्लाह। यूसुफ गोट को 2 साल और मोमिन गोट को 4 मंथ्स कंप्लीट हो चुके हैं और हमारी ये दिली तमन्ना थी और ख्वाहिश थी कि जिस तरह हम रमज़ान के अलावा हर हफ्ते लोगों को मार्केट से आधी कीमत पर राशन फराहम कर रहे हैं, इसी तरह हम रमज़ान अल मुबारक के महीने में भी लोगों को आधी कीमत पर राशन फराहम करके उनके लिए कुछ ना कुछ आसानी पैदा करें। और अल्हम्दुलिल्लाह हमारी दोनों शॉप्स ब्रांच 1 यूसुफ गोट एंड ब्रांच 2 मोमिन गोट में हम जो राशन प्रोवाइड कर रहे हैं आधी कीमत पर, उसमें हमने अपने कभी क्वालिटी पे कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया। हम बेस्ट से बेस्ट चीज़, बेस्ट से बेस्ट क्वालिटी में लोगों को राशन फराहम कर रहे हैं। जो चीज़ हम अपने घर के लिए लेकर आते हैं वही चीज़ें हम अपने गरीब लोगों के लिए, गरीब आवाम के लिए भी प्रोवाइड कर रहे हैं, वो भी मार्केट से आधी कीमत पर 50% ऑफ पे। रमज़ान उल मुबारक में रोज़ाना 50 ख़ानदानों को मार्केट से आधी कीमत पर राशन फराहम किया जा रहा है। तवक्कल जनरल स्टोर गुज़िश्ता 2 सालों से इंसानियत की खिदमत में पेश है, जिसकी जानिब से गरीब ज़रूरतमंद मुस्तहिक घरानों को घर का राशन बाजार से आधी कीमत पर मुहैया किया जा रहा है। रमज़ान उल मुबारक के मुक़द्दस महीने में 3000 से ज़ायद खानदानों को आधी कीमत पर राशन फराहम करने का हदफ मुकम्मल कर लिया गया है। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मोहम्मद उसामा मुनीर है। मैं कराची यूसुफ गोट का रिहायशी हूँ। आज 21वां रोज़ा है और 21वें रोज़े को ये मुझे राशन मिला है। पहले तो ये 1000 में हमें मिलता था, लेकिन आज हमें 660 रुपये में मिला है और आटा फ्री में मिला है। और ये उन डोनर की मेहरबानी है कि हमें ये हमारी इमदाद की है, हमें राशन दिया है, हमारी मदद की है। बहुत बहुत शुक्रिया। और वैसे तो ये बाज़ार से हाफ़ कीमत पे मिलता था, लेकिन आज हमें उससे भी ज़्यादा कम रेट पे आटा फ्री में दिया गया है। तो ये उनका बहुत बहुत मेहरबानी है हम पे, और ये जो इंसानियत की खिदमत कर रहे हैं अल्लाह उनको उनके बदले में बहुत अजर अता फरमाए। शुक्रिया। हमारा ये ख्वाब था कि हम रमज़ान मुबारक के बाबरकत महीने में अपनी दोनों शॉप्स यूसुफ गोट और मोमिन गोट दोनों डेली ओपन कर सकें, और मुझे ये ऐलान करते हुए बहुत खुशी हो रही है कि हमने रमज़ान के बाबरकत महीने में यूसुफ गोट और मोमिन गोट में अपने दरवाजे कामयाबी के साथ खोल दिए हैं। ये कामयाबी अल्लाह सुब्हानो ताला की रहनुमाई, मदद और हमारे मुअज़्ज़िज़ डोनर्स की मदद के बगैर मुमकिन ना थी। मैं तवक्कुल यानी जनरल स्टोर वालों की शुक्रगुजार हूँ, जो यहाँ के गरीब आवाम की मदद की जा रही है। मतलब इतनी महंगाई है और इतनी क्वालिटी वाला सामान यहाँ मिल रहा है जो हमें दुकानों में भी मुयस्सर नहीं हो रहा है। मतलब आटा यहाँ का स्पेशल आटा है और घी, तेल है, दूध है, ये सब कुछ क्वालिटी वाली है। यानी मतलब कम कीमत में यहाँ हमारी इतनी मदद की जा रही है। तो मैं ये कहना चाहती हूँ कि जो आप लोग हमारी मदद कर रहे हैं, आगे भी चलकर आप हमारी मदद करें। यहाँ गरीब आवाम है, मतलब वो किस तरीके से उनके हालात चल रहे हैं, किस तरीके से उनका घर चल रहा है। तो मैं कहती हूँ मैं उनकी शुक्रगुजार हूँ जो ये हमारी मदद कर रहे हैं। अल्लाह ताला इनको यानी और ज़्यादा तरक्की दे और अल्लाह ताला उनके रिस्क में बरकत दे कि वो हमारी ऐसे मदद करें। ये जो रमज़ान का महीना स्टार्ट हुआ है तब से हमें ये 660 में मिल रहा है। यानी हमारी ये दुआ है कि अल्लाह ताला उनके रिस्क में बरकत दे जो ये हमारी मदद कर रहे हैं। यानी ये गरीब आवाम की मदद हो रही है, तो मैं यानी उनसे ये उम्मीद रखती हूँ कि आइंदा भी ये इसी तरीके से करें और हम गरीबों की मदद होती रहे। जब हमने रमज़ान फंड रेजिंग मुहिम शुरू की तो हमारे पास सिर्फ 10 लाख रुपए थे। ताहम दोनों दुकानें खोलने की और ज़रूरतमंदों को आधी कीमत पर राशन फराहम करने के लिए हमें कुल 65 लाख रुपए की ज़रूरत थी। इतनी बड़ी रकम इकट्ठा करना मुश्किल लग रहा था, लेकिन तमाम डोनर्स के ताउन से हम अपना मकसद हासिल करने में कामयाब हो गए। तवक्कल जनरल स्टोर की मैनेजमेंट टीम अपने तहे दिल से
اپنے ڈونرز کا شکریہ ادا کرنا چاہتی ہے جنہوں نے ہم پر مہربانی کی اور سخاوت کا مظاہرہ کیا، اور میں ان تمام افراد کو یقین دلانا چاہتی ہوں کہ ان کا ایک ایک پیسہ، ڈالر یا روپیہ جو انہوں نے فنڈز ڈونیٹ کیے، عطیہ کیے، وہ صحیح مقصد کے لیے استعمال ہو رہے ہیں، اور ہماری نیت صاف تھی۔ اللہ تعالیٰ نے ہمارا ساتھ دیا اور ہمارے ڈونرز کی بھرپور ساتھ کی وجہ سے ہم نے اپنے دونوں دکان 30 دن کھولے، اور الحمدللہ پورے رمضان کے مہینے میں الحمدللہ 3000 خاندانوں کو مارکیٹ سے آدھی قیمت پر راشن فراہم کیا گیا۔ رمضان شریف کا مہینے کا بہت بہت شکریہ۔ ڈیلی بیس پہ جو توکل اسٹور غریبوں کو، مستحق لوگوں کو، سفید پوشوں کو راشن فراہم ہو رہا ہے، اور کتنے قیمت میں ہو رہا ہے۔ اس توکل اسٹور کو الحمدللہ 2 سال سے اوپر جا رہے ہیں ماشاءاللہ، لیکن آج تک ایسے کوالٹی کے راشن، 1 کوالٹی کے راشن ہے، لیکن 1000 روپے سے اوپر نہیں اس کی قیمت تھا آج تک۔ اس سے کم تھے، لیکن 1000 سے اوپر آج تک یہ راشن کسی کو بھی 1 روپے 1000 سے اوپر نہیں ملا، اور میں شکر گزار ہوں کہ ڈیلی چل رہے، اور اس رمضان کے مہینے میں جو غریب یہ 1000 بھی نہیں دے سکتے تھے، خاص کر ان کے لیے یہ 660 روپے میں ماشاءاللہ مختلف روز میں مطلب دیا جا رہا ہے۔ یقین مانو، میں جو بھی کہہ رہی ہوں سچ کہتی ہوں، جو دکانوں میں ہمیں راشن ملتا ہے 150 کا 1 کلو، لیکن اس آٹے سے بھی، اس آٹے کو ہم آج پکاتے ہیں، کل تک رکھ لیتے ہیں، وہ جو ہے روٹی گرین پڑ جاتے ہیں، لیکن اس کو 3 دن تک رکھو پھر بھی یہ روٹی ماشاءاللہ ویسے ہی کہ ویسے ہی ہم تھوڑا سا گرم کر کے کھا سکتے ہیں۔ یہاں کے غریب، میں بہت شکر گزار ہوں اور امیدوار ہوں بہت یہ توکل اسٹور والوں سے، جو ہونر ہے، جو چلا رہا ہے اس کو، جو یہ ٹیم ہے یوسف گوٹ کا، اپریشیٹ پیش کرتی ہوں ان ٹیم کو، جو اس عوام کے ساتھ کس طرح چل رہا ہے۔ الحمدللہ سب کو عزت سے، پیار محبت سے، خلوص سے ان کو راشن مل رہا ہے الحمدللہ۔ کسی کو الحمدللہ یہاں میں یوسف گوٹ میں کسی کو کوئی شکایت نہیں ہے، نہیں توکل اسٹور والوں سے، توکل اسٹور والوں کے ٹیم سے۔ اس روزے میں یہ لوگ اتنے تکلیفیاں اٹھا رہے ہیں، اللہ ان کو بھی ان کا اجر دے دے۔ جو اونر ہے اتنے کوشش کر رہے، اتنے ڈونر ڈھونڈ کے ان غریبوں کے لیے، اللہ پاک اس کو اس جہان اس جہان میں بہت ساری دعائیں، خوشیاں، صحت یابیاں فیملی کے ساتھ، بچوں کے ساتھ میرے رابعہ کی طرف سے اور پورے ٹیم کو، اللہ پاک ان ڈونر کو اور صحت یاب کرے، اللہ ان کو اور ہمت دے، ان کو توفیق دے مزید ڈونر دینے کا، مزید اسی طرح چلانے کا۔ ہم انشاءاللہ امیدوار ہے اللہ پاک سے اپنا اور ان ڈونر سے کہ مزید ان کی مدد کرے۔ مزید مدد کی ضرورت ہے ان غریبوں کے لیے، سفید پوشوں کے لیے، مستحق بیوہ لوگوں کے لیے۔ ہم اپنے ان تمام ڈونرز کو اس بات کی یقین دہانی کرواتے ہیں کہ ہم اپنے کاموں میں شفافیت کو یقینی بنانے کے لیے ہم اپنے دونوں دکانوں کا تفصیلی ریکارڈ رکھتے ہیں، ساتھ ہی ہمارے خدمات سے مستفید ہونے والے ضرورت مند افراد کی شناخت بھی رکھتے ہیں۔ ہمیں ملنے والی ہر 50% رقم ضرورت مندوں کے لیے راشن خریدنے کے لیے براہ راست دکانداروں کو جاتی ہے۔ الحمدللہ یہ تقریباً جو ہے وہ 2-2.5 سالوں سے جو ہے ہمارے یہاں سے ان کا راشن جا رہا ہے۔ سامان میں الحمدللہ جو ہے وہ آٹا ہے، چاول ہے، چائے کی پتی ہے، آئل ہے، دالیں ہیں، اور جو ہے اپنا ملک ہے، یہ ساری چیزیں جو ہے الحمدللہ جہاں سے جا رہی ہیں۔ ہمارے جو ہے وہ پیسے آن لائن بھی آتے ہیں اور کیش بھی آتے ہیں، دونوں ذریعے سے الحمدللہ ہمیں جو ہے وہ پیمنٹ آتی ہے۔ ہم اپنے ان تمام ڈونرز سے عاجزانہ درخواست کرتے ہیں کہ رمضان المبارک کے مقدس مہینے کے بعد بھی ہماری مدد جاری رکھیں، اور ہمارا ارادہ ہے کہ توکل جنرل اسٹور برانچ 2 مومن گوٹ رمضان المبارک کے بعد بھی
ہفتے میں 2 دن کھولا جائے، جس طرح ہم اپنا برانچ 1 یوسف گوٹ میں ہر ہفتے 2 دن کھول رہے ہیں، اسی طرح ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا مومن گوٹ میں توکل جنرل اسٹور کا برانچ 2 ہفتے میں 2 دن کھولا جائے، اور اس کے لیے ہمیں ہمارے جتنے بھی ڈونرز ہیں ان کے بھرپور ساتھ کی ضرورت ہے۔ توکل جنرل اسٹور کی مینجمنٹ ٹیم اپنی دلی گہرائی سے اپنے ان تمام ڈونرز کا بہت بہت شکریہ ادا کرتی ہے، اور ہماری دعا ہے کہ اللہ پاک ان سب کو صحت مند اور خوشحال رکھے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو ہر اس چیز سے نوازے جس میں خیر و برکت، عزت اور راحت اور سکون ہو، آمین ثم آمین۔ اللہ تعالیٰ ان سب ڈونرز کو صحت و سلامتی کے ساتھ لمبی عمر دے اور ان سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ جزاک اللہ خیر۔